औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काफ़ी अरसा खामोश रहने के बाद आज अचानक एक वीडियो मेरे सामने से गुज़री जिस पे जवाब देना मेरी मजबूरी बन गई। और हालांकि गौर कश्मीरी साहब ने ये चैलेंज भी किया था कि कोई भी कश्मीरी उठ के आज भी मुझे ये बता दे कि मैंने अपने मफाद की खातिर कोई काम किया हो। जी, सबसे पहला सवाल तो ये है, जवाब ये है कि आप एक तंजीम के कमांडर थे और मैं उसका छोटा सा मुजाहिद था और काफ़ी साथी थे, लेकिन मैं आपका एक मुजाहिद था। आप इस वक्त खरबोपति अरबोपति हैं, बिजनेसमैन हैं, ताजिर हैं, प्रॉपर्टी डीलर हैं। आपकी कौन सी गिदड़ सिंगी लग गई कि आप ये काम इतने अमीर व कबीर हो गए और हम उसी जगह पे हैं? पहला जवाब तो आप ये दें। नंबर दूसरा जवाब ये है कि आपने ये कहा कि गड़ीपन चौक और बुरहान वानी का बेड़ा गर्क कर दिया, जीना हराम कर दिया, पता नहीं क्या कुछ कर दिया। मेरे भाई, ये जिस बंदे ने या जिन बंदों ने गड़ीपन चौक को आबाद रखा वो ये जान लें कि उन्होंने तहरीक को आबाद रखा। ये काम आपने करना था, आप लोगों की ज़िम्मेदारी थी। आप तंजीमों के कमांडर थे। आप इसलिए कमांडर थे कि जब तक आपको शहीदों का फ़ंड मिलता रहा आप बराजमान रहे। जब वो चीज़ें बंद हो गई तो आप लोग ताजर बन गए, बिजनेसमैन बन गए, आपने वो शोबा शुरू कर दिया। क्या आप ये तहरीक को ज़िंदा रखने के लिए बुरहानवानी चौक में नहीं आ सकते थे? फ़र्ज़ तो आपका था ना। अब जो लोग बुरहानवानी चौक में आते हैं उन्होंने तहरीक की बात की, कश्मीर की बात की, उन माओ बहनों की बात की जिनकी अज़मत दरियाँ हो रही हैं अंदर, जो 8 महीने से इस वक्त क्रैक डाउन में हैं, मुसलसल लॉकडाउन में हैं, उनकी बात कर रहे हैं। और आप कहते हैं कि मैं सलाउद्दीन साहब के पास भी गया, महाजरों की खातिर गया। भाईजान, आप किस लिए गए? महाजरों की खातिर किस लिए गए? मुझे बताएं ज़रा, इस चीज़ का जवाब दें। आप प्रॉपर्टी डीलर बनना चाहते थे, आपका इसमें कमीशन है, आप 100 कनाल ज़मीन लेने के लिए ये इतनी स्ट्रगल कर रहे हैं, तो ये तो इतनी स्ट्रगल तो आपने कश्मीर के बारे में करनी थी, तहरीक के बारे में करनी थी। आप प्रॉपर्टी वाले काम में स्ट्रगल कर रहे हैं और तहरीक वाले काम में स्ट्रगल नहीं कर रहे, तो इस पे सवाल बनता है, नंबर 1। नंबर 2, फिर कुछ लोग, कुछ चेहरे ऐसे हैं जो मैंने इसमें देखे, काबिल इज़्ज़त हैं, मैं एहतराम करता हूँ, उनका दोस्त है मेरे, लेकिन थोड़ा सा ये है कि कुछ यानी आइन को भी, पाकिस्तान के आइन को ही नहीं मानते। उनका जो एजेंडा है वो मोहसिन दावड़ और अली वज़ीर का है, जिसके सरबराह ये आपको बना रहे हैं। मेरे भाई, ये जो हलफ बर्दारी हुई है ये तमाम कैंपों के सदूर हजरात हैं। इनमें एक इकबाल ऐवान साहब नहीं थे। ये अच्छी बात नहीं है, क्यों नहीं थे, यानी मैं उन पे तनकीद नहीं कर रहा, होना चाहिए था उनको। अब आज गए हैं तो ये किस एजेंडे के तहत गए हैं ये मुझे नहीं पता, लेकिन उनको इन सदूर हजरात के साथ होना चाहिए। फिर तमाम कैंपों के सदूर हजरात ये हलफ उठा रहे हैं। अब जो लोग कैंपों के सदर इस वक्त हैं वही हलफ उठाएंगे ना। जिनको मुस्तरद कर दिया गया है वो अगर कोई एजेंडा लेके आपके पास जाएं, और आप वैसे भी अली वज़ीर और मोहसिन दावड़ वाला वो एजेंडा चला रहे हैं। पहले तो आपने ये जो इस वक्त इन्होंने जो हलफ उठाया है ये आईन पाकिस्तान के तहत उठाया है, कश्मीर की बका के लिए उठाया है। इसको आप मुस्तरद करते हैं, इसको आप नहीं मानते, आप पे सवाल बनता है। मैं अदारों से गुजारिश करूंगा कि ये मोहसिन दावड़ और अली वज़ीर का एजेंडा यहाँ पर कामयाब ना होने दें। इनको देखा जाए इनका क्या मसला है। अगर आपने हलफ ही लेना है तो आएँ, उन्हीं सदूर हजरात के पास आप आएँ, आपसे भी हलफ ले लिया जाएगा। ये ज़रूरी नहीं है कि आपको किसी ने मुस्तरद किया, नहीं, आपको शौक़ नहीं थी, आप नहीं गए। इसके अलावा कोई एजेंडा था आपका, आप
یہ اسٹیڈیم کی پوڑیوں پہ اکٹھے ہو گئے. اب جو بھائی وہاں پر اکٹھے ہوئے ہیں ان کو میں کیا کہوں, اچھے بھائی ہیں, دوست ہیں, لیکن زیادہ تر ان کی زندگی جو ہے یہ قلعے میں گزری ہے. پتہ کر لیں کافی ٹائم یہ قلعے میں گزار کے آئے ہیں, کس بنا پہ گزار کے آئے ہیں, ذرا ان کا یہ بیک گراؤنڈ بھی دیکھ لیں. پھر یہ کس طرح یہ مانیں گے یہ والا ایجنڈا, یہ آئین جو جس پہ حلف لیا, یہ کیسے مانیں گے؟ یہ نہیں مانتے. اس کے علاوہ میرے بھائی آپ نے کہا کہ برہان وانی اور گڑی پان چوک, ارے برہان وانی چوک میں تو آپ کو آنا تھا, کیونکہ آپ شہیدوں کے فنڈ کے ذمہ دار اور مالک بنے رہے کافی سال. اب وہ فنڈ شہیدوں تک نہیں پہنچا اور کچھ لوگ یہاں پر کروڑ پتی بن گئے. اس پہ سوال بنتا ہے, اس پہ سوال بنتا ہے. یہ جواب شاید آپ اگر نہ دیں تو کوئی وقت ہوا آپ کو دینا پڑے گا, منی ٹریل دینا پڑے گا. یہ لازمی ہے. 4 منزلہ 5 منزلہ والے یہ جو دوست یار ہیں نا, یہ جو یہ اس طرح موسم داوڑ والی پالیسیاں چلا رہے ہیں, ان کو جواب دینا پڑے گا. تو آپ کو میری وارننگ ہے بھائی ہونے کے ناطے کہ آپ کا جو فرض بنتا ہے تحریک کے بارے میں, تحریک آپ آئے ہیں اسی لیے کہ تحریک کو زندہ رکھنے اور کشمیر آزاد کروانے کے لیے آئے تھے. آپ پراپرٹی ڈیلر بننے نہیں آئے تھے میرے بھائی. آپ میری مانیں تو آئندہ کے لیے ایک تو تنقید نہ کریں, دوسرے نمبر پر یہ جو ہمارا ذاتی مشن ہے اس پہ آ جائیں. ٹھیک ہے, سیاسی کام میرے خیال میں ہمیں نہیں کرنا چاہیے اور نہ ضرورت ہے. ٹھیک ہے, اپنی پارٹیاں ہیں, آپ ووٹ کی حد تک ووٹ دیں. پھر آپ نے کہا جی ان لوگوں نے کچھ مہاجروں کا کیا کام کیا ہے. بھائی جس وقت زلزلہ ہوا تھا آپ کہاں تھے اس وقت؟ لوگ تو کملوں کے پیچھے لگے ہوئے تھے اس وقت. کوئی تو کدھر لگے ہوئے تھے, یعنی ٹرکوں کے پیچھے لگے ہوئے تھے. ادھر تو میں نے نہیں دیکھا آپ کو. آپ کدھر تھے؟ وہ تو یہی لوگ تھے نا جنہوں نے سپریم کورٹ کے سامنے دھرنا دیا اور مہاجروں کو یہ تمام مرادیں دلوائی. اس وقت کہاں تھے آپ؟ پھر جب یہ مہاجروں کے لیے چادریں آئی بالیات کے دفتر میں, وہاں لڑائی کس نے کی مہاجروں پہ؟ آپ نے کی. جواب دینا, آپ نے کی لڑائی یا کسی اور نے کی؟ میرے بھائی سیاسی ایجنڈا لے کے مہاجروں میں نہ آئیں, پھر پلاٹوں کے پیچھے نہ پڑیں. ہمارا مشن پلاٹوں کا نہیں ہے, آپ پلاٹوں کے پیچھے نہ پڑیں. اس میں شاید کمیشن ہوگا آپ کا, لیکن یہ پلاٹوں کے پیچھے نہ پڑیں. کہ آپ ہمارے بھائی ہیں, آپ کا جو اصل کام تھا اس پہ آ جائیں اور اس کو زندہ رکھیں اور اس پہ سٹرگل کریں. ہماری اندر جو مائیں بہنیں اس وقت جن کی عظمت دریاں ہو رہی ہیں, جو بالکل لاک ڈاؤن میں ہیں, ان کے لیے تو آپ نے ایک دن بھی آواز نہیں اٹھائی. ایک دن بھی, میں حیران ہوں, ایک دن بھی آواز نہیں اٹھائی. کم از کم میرے بھائی اس کے لیے جلسہ کریں. یہ کسی پی ٹی ایم یا پی ٹی آئی کے لیے یا کسی اور سیاسی پارٹی کے لیے نہ کریں, تو یہ ہماری صحت کے لیے بھی اچھا ہے اور ہماری عزت کے لیے بھی اچھا ہے. تو فی الحال تو اتنا ہی جواب دیتا ہوں. اگر مزید ضرورت پڑی تو آئندہ کے لیے ان دوستوں کے لیے بھی جواب دوں گا جن کے کچھ عزیز و اقارب اس وقت بھی اندر جیلوں میں ہیں. وہ کس وجہ سے ہیں وہ بعد میں دوں گا جواب. اور کچھ بھائی جیلوں میں اگر قلعے میں رہے تو آج یہ سیاسی پارٹیوں میں ہیں, وہ قلعے میں کس بنا پہ رہے, شاید وہ بات بھی آئندہ میں اگلی البم میں بتا ہی دوں. تو اگر میرے خیال میں فی الحال اتنا کافی ہے. تنقید ایک دوسرے پہ نہ کریں, اور پاکستان کے آئین کے مطابق انہوں نے حلف لیا ہے اور آپ بھی لیں, آپ بھی ان کو مانیں. موسم داوڑ کا جو ایجنڈا ہے وہ آزاد کشمیر میں یا کشمیری اس کو نہیں مانتے, ہم مسترد کرتے ہیں. ہم پاکستان زندہ باد اور پاک فوج زندہ باد کا نعرہ لگاتے ہیں, اور پاک فوج ہماری سربراہ ہے, اور ISI زندہ باد, پاک فوج زندہ باد. خدا حافظ.